बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, मुझे इस बात का बड़ा यकीन है कि हमें नरेंद्र मोदी से कोई ख़तरा नहीं, वो हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकता, साबित हो चुका है। और पाकिस्तान की दिफाई सलाहियतें अल्लाह के फजल से बहुत आगे हैं भारत के मुकाबले में। और हमें ख़तरा है पाकिस्तान के अंदर मौजूद नरेंद्र मोदियों के ग्रोहों से। अब कुछ अरसे से ये दो गिरोह, कुछ दिनों से नरेंद्र मोदियों के दो गिरोह फिर हरकत में आ गए हैं और एक नई किस्म की साजिशों के लिए माहौल तैयार किया जा रहा है। तो इन दोनों गिरोहों की दोनों साजिशों का जिक्र करूंगा और फिर अपनी राय दूंगा कि हमें क्या करना चाहिए। और जो भी हमें करना चाहिए, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद मरहूम की पेश गोई को पूरा नहीं होने देना चाहिए। लेकिन पाकिस्तान के अंदर कुछ लोगों को बहुत बेताबी है कि मौलाना की पेश गोई का दूसरा हिस्सा अभी तक पूरा नहीं हुआ। पहला हिस्सा ये था कि पाकिस्तान बनने के 25 साल के बाद, 25 साल के अंदर अंदर दो टुकड़े हो जाएगा और उसके बाद फिर पाकिस्तान का फ्यूडल माशरा, जिसमें ज़ाहिर है जज भी हैं, जिसमें जर्नैल भी हैं, जिसमें पीर मशाइख गद्दी नशीन मज़ारात भी हैं और उलमाए कराम भी हैं और बहुत सारे माफियाज बाद में बन गए। तो इनके हाथों बाकी मानदा पाकिस्तान अगले 50-60 वर्षों में वो भी ख़त्म हो जाएगा। तो ये नरेंद्र मोदियों के टोले हर दौर में ये काम करते रहे हैं कि पेशगोई का दूसरा हिस्सा कामयाब हो जाए। जैसा कि आपने देखा कि इनकी सबसे बड़ी वारदात 2014 में हुई, जब पाकिस्तान तरक्की के रास्ते पर चल पड़ा था, अफरात ज़र कंट्रोल में थी, ग्रोथ रेट बढ़ रहा था, कारखाने लग रहे थे, सड़कें बन रही थी, सीपे की पेशरफ्त शुरू हो चुकी थी। हर लिहाज से पाकिस्तान में सुकून था, कदर इस्तेकाम था। लेकिन 2014 में एक नरेंद्र मोदी तो इस वक्त सऊदी अरब में है, वहाँ को पता नहीं 1 करोड़ रुपये महाना तनख्वाह ले रहा है। और एक नरेंद्र मोदी पाकिस्तान में है जिस पर पिछले दिनों वो दिमाग की रग फटी थी, अपने बाथरूम में गिरकर बेहोश हो गया था या बीमार हो गया था, क्या था। और एक तीसरा नरेंद्र मोदी, अब बल्कि तीसरा और चौथा नरेंद्र मोदी जेल में है। तो अब फिर कुछ हरकत में आए हैं। एक नरेंद्र मोदी का नाम था शरीफुद्दीन पीरज़ादा, अब तो कुछ लोग उसको भूल भी गए, लेकिन किसी ज़माने में ये पाकिस्तान के ख़िलाफ़ साजिशें करने में मसरूफ़ रहता था और अपने अक़ीदे में ये इतना कट्टर था कि मरते दम तक पाकिस्तान की जड़ें काटने के मिशन में ये मसरूफ़ रहा, यहाँ तक कि इसका आखिरी वक्त आ पहुँचा। लेकिन ये टला नहीं। तो अब एक छोटा एक बोना नरेंद्र मोदी है जिसका नाम है कंवर दिलशाद। ये हर मौके पर कोई ना कोई बदमाशी और शरारत वाला एक जायचा बनाकर ले आता है और कौम के सामने पेश करता है कि कौम के सामने क्या, दरअसल वो किसी और के वो कोशिश कर रहा होता है कि किसी और के मुंह में पानी आए। तो अब इसने एक और अपना शैतानी जायचा पेश किया है और जायचा ये है कि सदर आसिफ जरदारी मुस्ताफ़ी हो जाए, यानी कि उनको इस्तीफ़ा देने पर मजबूर कर दिया जाए और उसके बाद आइनी तरमीम करके फील्ड मार्शल जो है वो सदर मुमलकत भी बन जाए, यानी आर्मी के चीफ भी वो रहें, डिफेंस चीफ भी वो रहें और पाकिस्तान के सदर भी बन जाएं। तो इस शैतानी जायचे का मकसद एक ही है, पाकिस्तान में अनारकी, बेयकीनी, फ़ौज और आवाम के दरमियान दूरी फिर से पैदा करना, जो बड़ी मुश्किल से दूर हुई है या कम हुई है उसको फिर से बढ़ाना और एक पाकिस्तान की बुनियादों पर एक आखिरी वार करना कि इसके बाद फिर अखंड भारत का रास्ता हमवार हो जाए और इन लोगों की मौजें लग जाएं। ज़ाहिर है पाकिस्तान के तो ये दुश्मन हैं ही, ये फील्ड मार्शल के भी दुश्मन हैं। उनको गलत पट्टे पढ़ाकर उनको तरगीब दे रहे हैं, उनको लालच दे रहे हैं, उनको रास्ता दिखा रहे हैं कि आइए आप ये काम करें। यानी फील्ड मार्शल ने जो इज़्ज़त कमाई है, जो इससे पहले पाकिस्तान का कोई भी आर्मी चीफ नहीं कमा सका, सिर्फ अपने लिए नहीं पाकिस्तान के लिए भी इज़्ज़त कमाई है, तो वो सारी की सारी आन की आन में गतरबूद हो जाए। और मुझे यकीन है कि फील्ड मार्शल इस शैतानी जायचे के ट्रैप में नहीं आएंगे। अच्छा, यहाँ एक और बात करना भी ज़रूरी है। ये कंवर दिलशाद ने अपने एक टीवी प्रोग्राम में ये बात की है और साथ ही ये कहा है कि चूँकि हालात बहुत ख़राब हैं
اب یہ بات وہ ہے جس سے انکار نہیں کیا جا سکتا، یعنی کہ دشمن کو جب بھی پاکستان پر ہاتھ ڈالنے کا موقع ملتا ہے تو اس میں حالات کی خرابی کا بھی ایک بڑا عنصر کار فرما ہوتا ہے، اور پاکستان میں حالات واقعی خراب ہیں۔ شہباز شریف صاحب نے مرکز میں پاکستان کا اجاڑا کر دیا ہے، مریم نواز صاحب نے پنجاب کی آتما رول کے رکھ دی ہے، تو اس صورت میں ایک جواز بھی پھر دے دیا جاتا ہے کہ صرف یہ لالچ نہیں ہے، حضور آئیے، اور پھر اس طرح کے پوسٹر بھی لگائے جاتے ہیں کہ مٹ جائے گی مخلوق تو انصاف کرو گے، یعنی ایک غیرت کو جگایا جا رہا ہوتا ہے کہ دیکھو اگر آپ نہ آئے، مسیحا بن کر آپ نہ آئے، آپ نے مداخلت نہ کی تو یہ دیکھو انہوں نے کیا کر دیا ہے پاکستان کے ساتھ۔ مطلب یہ ہے کہ اس طرح کے سازشیں جب حرکت میں آتے ہیں تو ان کی وجہ سیاستدانوں کی کمزوریاں بھی ہوتی ہے۔ اب اس وقت مسلم لیگ ملک کے ساتھ جو کچھ کر رہی ہے، یہ وہی مسلم لیگ ہے جس کے آنے پر ہم جیسے لوگوں نے بھی خوشی ظاہر کی تھی اور اب مطمئن ہو گئے تھے کہ اب پاکستان کے حالات بہتر ہو جائیں گے، کم سے کم یہ عمران خان کی طرح بھارت کے یا اسرائیل کے ایجنٹ نہیں ہیں۔ لیکن انہوں نے تو عمران خان کے ریکارڈ بھی توڑ دیا۔ پنجاب میں دیکھیں کیا ہو رہا ہے، کل کی خبر ہے کہ چیچا وطنی میں ایک رکشہ ڈرائیور نے اپنی بیوی سمیت خودکشی کر لی، کیونکہ اس کی آمدنی صفر تھی، لیکن وہ جب بھی رکشہ لے کر نکلتا تھا ٹریفک پولیس والے اس کا چالان کر دیتے تھے، اور اس کے پاس اتنے پیسے نہیں ہوتے تھے کہ وہ گھر بیچ کر بھی چالان کی قیمت ادا نہیں کر سکتا تھا۔ اس نے بیوی سے مشورہ کیا کہ ہمارے پاس تو اب کھانے کے لیے بھی پیسے نہیں ہیں، تو بہتر ہے کہ ہم مر جائیں، اور انہوں نے خودکشی کر لی، اور پنجاب میں اب خودکشی روزانہ کا فیچر بن گیا ہے۔ اچھا، اس میں آپ کہیں گے کہ یہ قاتل تو پھر ٹریفک پولیس والے ہوئے جنہوں نے یہ ظلم کیا، جو پورے پنجاب میں یہ ظلم کر رہے ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ ٹریفک پولیس کا کوئی قصور نہیں ہے، ان کو بتایا گیا ہے کہ آپ نے جرمانے وصول کرنے ہیں اور اتنی رقم جمع کرانی ہے، اگر اتنی رقم کے جرمانے آپ نے نہ کیے، یہ ٹارگٹ اچیو نہ کیا تو آپ کو نوکری سے فارغ کر دیا جائے گا۔ چنانچہ وہ مجبور ہیں اس ٹارگٹ کو، یہ اور پاکستان دنیا کا اکیلا ملک ہے جہاں ٹریفک جرمانوں کا ٹارگٹ دیا جاتا ہے۔ حالانکہ ٹریفک جرمانے اس لیے ہوتے ہیں کہ لوگ قانون شکنی نہ کریں، ٹریفک قوانین کی پابندی کریں۔ یہاں آپ ٹریفک قوانین کی پابندی کریں یا نہ کریں، آپ کا چالان ہوگا، آپ کو سڑکوں پر مارا بھی جائے گا، سڑکوں پر آپ کی بے عزتی بھی کی جائے گی، اس لیے کہ ٹریفک پولیس کو ہدف دیا گیا ہے کہ آپ نے ہر صورت میں اپنے علاقے سے اتنا ریونیو جمع کرنا ہے، یعنی بالکل الٹ فلسفہ کر دیا۔ اور اب ٹریفک پولیس کا بھی اس میں کوئی قصور نہیں ہے، تو قصور کس کا ہے پھر؟ اور حکومت یہ حکم کیوں دے رہی ہے؟ حکومت کی اپنی مجبوری ہے، اس لیے کہ اس نے اربوں روپے کے اشتہارات دینے ہوتے ہیں، تصویریں چھاپنی ہوتی ہیں، کھمبوں پر تصویریں لگانی ہوتی ہیں، عمارتوں پر تصویریں لگانی ہوتی ہیں، ٹی وی پر اشتہار چلانے ہوتے ہیں، اخبارات میں اشتہار چلانے ہوتے ہیں، پمفلٹ چھاپنے ہوتے ہیں، اور تختیاں لگانے کی شاندار تقریبات کرنی ہوتی ہیں۔ تو ان سب کے لیے پیسہ حکومت کہاں سے لائے؟ ظاہر ہے وہ عوام سے وصول کرے گی، اور یہی وجہ ہے کہ پنجاب کے عوام پر اس وقت تاریخ کے سب سے زیادہ ٹیکس نافذ ہیں۔ کوڑا ٹیکس، صفائی ٹیکس، ستھرائی ٹیکس، گوبر ٹیکس، ٹریفک خلاف ورزیوں پر چالان کے جو جرمانے ہیں وہ آپ کے علم میں ہے کہ کتنے زیادہ ہو گئے ہیں۔ لگتا ہے کہ سڑکوں پر آنا بھی جرم ہے۔ اب کوئی دن جاتا ہے کہ سڑکوں پر پیدل چلنے والوں پر بھی پنجاب حکومت ٹیکس لگا کے رہے گی۔ تو یہ صورتحال ہے۔ وفاق میں آپ نے دیکھا کہ کیا کیا۔ وفاق میں آپ کے علم میں ہے کہ یہ جو اعلیٰ شخصیات ہیں، اعلیٰ شخصیات، ان کو سالانہ 34 کروڑ یونٹ بجلی مفت دی جاتی ہے، ان کو مفت بجلی دی جاتی ہے، اور یہ ساری رقم پھر عوام سے وصول کی جاتی ہے، ان پر بجلی مہنگی کر کے، بجلی پر ٹیکس لگا کر، میٹر پر ٹیکس لگا کر۔ اب بجلی کا ریٹ آپ دیکھیے کتنے روپے کا یونٹ ہو گیا۔ آج سے 4 سال پہلے کے مقابلے میں بجلی کی قیمت کہاں سے کہاں پہنچ گئی ہے، صرف اس لیے کہ آئی پی پیز کے مفادات کا تحفظ ہو، اور ایلیٹ کلاس کے بچے جو ہیں وہ اپنے لیے امپورٹڈ مہنگی گاڑیاں درآمد کرتے رہیں اور سڑکوں پر لوگوں کے بچے مارتے رہیں۔ صرف اس کے لیے وفاقی حکومت یہ کام کرتی ہے۔ اور پھر پٹرول کے معاملے میں جو لوٹ مار کی گئی ہے اس کا تو کوئی جواز ہے، نہ کوئی لاجک ہے، اور نہ تاریخ میں یا دنیا میں اس کی کوئی مثال ہے جو انہوں نے کیا ہے۔ اور
दर्दनाक बात यह है कि कल औरंगज़ेब जो वज़ीर है वफाक का, जो इस सारे लूट मार के 4 ज़िम्मेदारों में से एक ज़िम्मेदार है, उसने कहा कि हम आवाम को रिलीफ देते रहेंगे। ये बिल्कुल वही बयान है जो मरियम नवाज साहब ने दिया था कि महंगाई का ग्राफ यूं नीचे आ गया है हमारे दौर में, तो ये औरंगज़ेब साहब भी रिलीफ देते रहेंगे। तो जब सियासी हुकूमतें इस तरह के कारनामे करें, खुदा के खौफ से बेनियाज होकर अपने लालच में बहुत ज़्यादा हदूद क्रॉस करने की वजह से, तो फिर इस तरह के कमर शमशाद जैसे दिलशाद, शमशाद नाम है कि दिलशाद नाम है इसका, इस जैसे लोगों को फिर मौका मिल जाता है कि हुजूर देखिए हालात कितने ख़राब हो गए, अब आपने मसीहाई ना की तो ये मुर्दा कभी ज़िंदा नहीं हो सकेगा, ये तो कौम गई, ये तो लुट गई। वही जो मिसरा मैंने पढ़ा था कि मिट जाएगी मखलूक तो इंसाफ करोगे वाला मामला, तो इस तरह की तरकीब। लेकिन मुझे इस बारे में कम से कम परेशानी, फिक्रमंदी नहीं है और मुझे यकीन है कि फील्ड मार्शल इस साजिशी ट्रैप में नहीं आएंगे। अच्छा, दूसरी तरफ चंद महीने पहले लाहौर के नरेंद्र मोदियों का एक टोला हरकत में आया था कि पाकिस्तान के 52 सूबे बनाए जाएं, और अब इस मसले को इन्होंने ज़िंदगी मौत का मसला बना लिया कि ये टारगेट तो हमने हासिल करना है, चलिए 52 न सही, शुरू में 10-12 सूबे बना दे, 52 बाद में बन जाएंगे। तो ये इस मनसूबे का मकसद क्या है? मकसद ये है कि एलीट क्लास की आबादी बढ़ गई है पहले के मुकाबले में। ज़ाहिर है जब ओवरऑल आबादी बढ़ रही है तो एलीट क्लास की आबादी भी बढ़ गई, लेकिन कमिश्नर के, डिप्टी कमिश्नर के, वफाकी सेक्रेटरी के, सूबाई सेक्रेटरी के जो ओहदे हैं वो तो वही हैं, पुलिस अफसर के, आईजी के, डीएसपी के, एसएसपी के ओहदे तो उतने ही हैं। अब एलीट क्लासेस की औलादें बेरोज़गार हैं, यानी अगर किसी बाप के 3 बेटे हैं, एक डिप्टी कमिश्नर लगा हुआ है, एक एसएसपी लगा हुआ है, तीसरा बेरोज़गार है, उसके लिए ओहदे ही नहीं है, यानी एसएसपी के ओहदे पुर हैं, डीएसपी के ओहदे पुर हैं, कमिश्नर, डिप्टी कमिश्नर के ओहदे पुर हैं। तो अब ये नए सूबे बनाएंगे ताकि 6, 7, 8, 10 जितने भी सूबे बनाएं, उतने ही वज़ीर आला हाउस बनेंगे, उतने ही गवर्नर बनेंगे, यानी 5-7 एलीट क्लास की फैमिलियों के नुमाइंदे गवर्नर बन जाएंगे, वज़ीर आला बन जाएंगे, चीफ सेक्रेटरी बन जाएंगे। हर सूबे के तमाम महकमे अलग अलग होंगे, और यानी अगर इस वक्त फ़र्ज़ कीजिए 20 सेक्रेटरी हैं किसी सूबे के, तो जब 10 सूबे बन जाएंगे तो 200 असामियाँ पैदा हो जाएंगी सेक्रेटरी लेवल की, सेक्रेटरी हो गया, डिप्टी सेक्रेटरी हो गया, मिल मिलाकर, यानी तो 200 बच्चे एलीट क्लास के खप जाएंगे। और फिर जो लूट मार, ज़ाहिर एक महकमा है तो उस एक महकमे में की लूट मार में 3-4 फरीक शरीक हो सकते हैं। जब 10 सूबे बनेंगे तो ये 3-4 की तादाद जो है 30, 40, 50 तक पहुँच जाएगी, कुछ लोगों को रोज़गार वहाँ मिल जाएगा। तो पाकिस्तान के अवाम को निचोड़ने के लिए ये मज़ीद नए सूबे बनाए जाने की साजिश या मेहनत या कोशिश की जा रही है। और इस वक्त जो पाकिस्तान के 4 सूबे हैं, अवाम उनका ख़र्चा ही उठाने के काबिल नहीं रहे। तो जब 8 सूबे या 6 सूबे मज़ीद बन जाएंगे तो उनकी टैक्सेशन इन्हीं अवाम से लेकर, उनका सारा ख़र्चा इन्हीं अवाम से टैक्स लेकर वसूल किया जाएगा, यानी अवाम के और भी ज़्यादा बहुत ही बुरे दिन लाने की तैयारी की जा रही है। तो इस साजिश के पनपने के कितने इम्कानात हैं? अब ये कहा जा रहा है कि ये जो नैब हरकत में आई है तो ये असल में पीपल्स पार्टी को का बाजू मरोड़ा जा रहा है कि अगर तुमने नए सूबों की मुखालफत की तो फिर नैब के इन केसेस में तुम्हारे ये लीडर जो है, बल्कि बहुत सारे लीडर सेकेंडरी क्लास के भी, तीसरे दर्जे के भी जेल के अंदर होंगे। और नैब केसेस आपके इल्म में है कि सारे के सारे केस झूठे होते हैं और उनको बनाया जाता है सियासतदानों को अपनी मर्ज़ी के मुताबिक इस्तेमाल करने के लिए। तो ये कहा जा रहा है, मेरी ज़ाती इतला कोई नहीं है, लेकिन हर कोई यही कह रहा है कि पीपल्स पार्टी का बाजू मरोड़ कर उसे नए सूबे बनाने पर तैयार किया जाएगा, ताकि जब आइन में तरमीम की जाए तो वो उसमें मुखालफत ना कर सके। आइन में तरमीम का किस्सा ये है कि इस वक्त आइन के मुताबिक कोई नया सूबा उस सूबे की असम्बली की मंजूरी के बगैर नहीं बन सकता जिस सूबे का हिस्सा काट कर नया सूबा बनाया जाना है। यानी पंजाब के अगर 3 सूबे बनाने हैं तो पंजाब असम्बली से करारदाद चाहिए, सिंध के 2 सूबे बनाने हैं तो सिंध असम्बली से करारदाद चाहिए, इसी तरह दूसरे सूबे।
تو اب ترمیم یہ کرنے کی تیاری ہو رہی ہے خبروں کے مطابق. مصدقہ خبر میں کہتا ہوں اب بھی نہیں ہے، لیکن جو خبریں پھیلی ہوئی ہیں وہ یہ ہے کہ آئین کی اس ترمیم میں ترمیم کر دی جائے گی، اور نئی ترمیم کے تحت پھر یہ ہوگا کہ وفاق اپنی مرضی سے نئے صوبے بنائے گا، اور صوبے کو پوچھنے کی ضرورت ہی نہیں رہے گی کہ اس صوبے کے عوام کی کیا رائے ہے. یہ نہیں پوچھا جائے گا، اس کی گنجائش ہی ختم کر دی جائے گی، اور نئے صوبے بنا دیے جائیں گے. اچھا، اب اس میں پیپلز پارٹی کا مسئلہ کیا ہے؟ مثلا اگر سندھ میں 2 صوبے بنتے ہیں تو سندھ کا صوبہ، یہ نوٹ کر لیجئے کہ وہ خون میں نہا جائے گا. 1947 کے واقعات کی یاد تازہ ہو جائے گی، خدا نہ کرے اگر سندھ کی تقسیم ہوئی. اور اس میں پیپلز پارٹی خود بھی پھنس گئی ہوئی اپنے کارناموں کے باعث. مثال کے طور پر جب پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کے درمیان سیاسی جنگ زوروں پر تھی تو پیپلز پارٹی نے اس وقت پنجاب کے 2 صوبے بنانے کا مطالبہ کیا تھا، یعنی جنوبی پنجاب کو ایک الگ صوبہ بنانے کی اس نے تحریک بھی چلائی تھی. تو اب پیپلز پارٹی کے پاس اخلاقی جواز کوئی نہیں رہا، کیونکہ اگر وہ پنجاب کی تقسیم کی حمایت کر سکتی ہے تو سندھ کو تقسیم کرنے کی مخالفت کا جواز اس کے پاس کیسے آئے گا؟ یہ بات پیپلز پارٹی کو بھی پریشان کر رہی ہے. دوسری طرف یہ ہے کہ اگر سندھ تقسیم ہوا تو نہ صرف یہ ہے کہ صوبہ خونی فسادات کی نظر ہو جائے گا، بلکہ پیپلز پارٹی کا نام لینے والا بھی وہاں کوئی نہیں ملے گا، اور سندھ کی ساری سیاست پر کنٹرول ہو جائے گا انتہا پسندوں کا، جن کے ذہن میں، جن کے لاشعور میں اب بھی کہیں نہ کہیں علیحدگی کی کوئی سوچ ہے. ویسے سندھ میں علیحدگی کی تحریک جو 1970 میں کچھ پرزے نکال رہی تھی وہ کب کی ختم ہو چکی. اب وہاں علیحدگی کی کوئی تحریک نہیں ہے، اور سندھ کے عوام، سندھی اتنے ہی محب وطن ہیں، اتنے ہی پرو پاکستان ہیں، بلکہ پاکستان کے اتنے ہی وکیل ہیں جتنے کہ پنجاب میں یا کراچی کے اردو بولنے والے یا پٹھان یا بلوچ ہو سکتے ہیں، تو اتنے ہی محب وطن ہیں. لیکن اگر سندھ کو تقسیم کرنے کی کوشش کی گئی تو سندھ دوسرا بلوچستان بن جائے گا، ایسا بلوچستان جس کی سرحد بھارت سے ملتی ہے. بلوچستان میں حالات بہت خراب ہیں، لیکن وہاں ہمیں ایک پلس پوائنٹ یہ ہے کہ اس کی سرحد کم سے کم انڈیا سے نہیں ملتی. افغانستان سے ضرور ملتی ہے لیکن انڈیا سے نہیں ملتی. یہ ہماری بچت کے لیے ایک بڑا پلس پوائنٹ ہے. لیکن اگر سندھ کو بھی بلوچستان بنا دیا گیا تو یہ وہ بلوچستان ہوگا جس کا بارڈر انڈیا کے ساتھ ملتا ہے. تو یہ جو نریندر مودیوں کے ٹولے کبھی صوبے بنانے کی تحریک لے کر آ جاتے ہیں، کبھی یہ آئین میں ترمیم کر کے فیلڈ مارشل کو صدر بنانے کی تجویز لے کر آ جاتے ہیں، تو ان کی سازشوں پر نظر رکھنے کی ضرورت ہے. افسوس کی بات یہ ہے کہ ان کی سازشوں پر نظر رکھنے کے لیے پاکستان میں اب کوئی مؤثر سیاسی قوت موجود نہیں ہے. مسلم لیگ ایک بہت بڑی طاقتور جماعت تھی نواز شریف صاحب کی قیادت میں، جو پاکستان دشمن عناصر کی کارروائیوں کا فوری نوٹس لیتی تھی اور عوامی قوت کے بل پر انہیں ناکام بھی بنا دیتی تھی. اب مسلم لیگ کہاں ہے؟ اب کہیں نظر نہیں آتی. لاہور میں مسلم لیگ کا خاتمہ ہو گیا، باقی پنجاب کو تو چھوڑیے. پیپلز پارٹی کا خاتمہ پہلے ہی ہو چکا ہے، وہ سندھ تک محدود ہے. اس نے پنجاب میں ان روڈ بنانے کی کوشش کی لیکن اتنا زیادہ کامیاب نہیں ہو سکی، اور اب بھی وہ سندھ ہی کے اندر ہے. تو یہ بات تو بالکل غیر متنازع ہے کہ سندھ کو تقسیم کرنے کی جو کوشش ہے اس کے بڑے سنگین اور بہت ہی خطرناک نتائج نکل سکتے ہیں. پھر صرف ایک پنجاب صوبہ رہ جائے گا محب وطن، باقی 2 صوبے تو پہلے ہی آپ کے سامنے، ان پر کیا بات کرنی. دیکھیے پختونخوا میں دہشت گردی کم نہیں ہو رہی، بڑھ رہی ہے، اور جب تک وہاں یہ بھیرو ناتھ آفریدی وزیر اعلیٰ ہے وہاں دہشت گردی کم ہو بھی نہیں سکتی. بلوچستان جو ہے وہ ہمارے ہاتھ میں ہے تو صحیح، لیکن کس حالت میں ہے آپ جانتے ہیں. تو ایک تیسرا صوبہ بھی اس میں شامل ہو جائے گا، اور یہ بتانے کی ضرورت نہیں کہ سندھ پر بھارت کی بہت گہری نظر ہے. اس نے کراچی کی شہری آبادی میں بھی اپنے ایجنٹ چھوڑے اور سندھی بولنے والی آبادی میں بھی اپنے ایجنٹ چھوڑ رکھے ہیں. تو اب مجھے تو سمجھ میں نہیں آتی کہ ذمہ داروں کو ان سازشوں کی طرف توجہ دلانے والی کون سی قوت پاکستان میں رہ گئی ہے. ناظرین، چلتے چلتے تھوڑا سا ذکر وہ تلمبے کے راسپوٹین کے پارٹنر کا، جس کا میں نے ذکر کیا تھا کہ کوئی مولوی اب کری ہے، کہ پتہ نہیں اس کا نام اب کری ہے کہ کب کری ہے، مولوی اب کری کب کری چکتا، اس طرح کا کوئی نام ہے.
तो वो इतना बड़ा फ्रॉड है कि उसने दवाइयों का एक कारखाना भी लगा रखा है जिसकी 100% दवाइयाँ जाली होती हैं और लोगों की ज़िंदगियों से वो खेल रहा है। एक ही दवाई मुख्तलिफ डब्बियों में अलग अलग लेबल लगा कर बेचता है। ये गुर्दे ठीक कर देगी, ये दवाई जिगर ठीक कर देगी, ये दवाई औलाद दे देगी, ये दवाई कद बड़ा कर देगी, ये दवाई रंग गोरा कर देगी, ये कैंसर का इलाज कर देगी, ये लिकोरिया का इलाज कर देगी, ये मलेरिया का इलाज कर देगी। दवाई एक ही है, सब डब्बों में एक ही दवाई है, एक ही सफूफ है। पता नहीं इसमें मिट्टी है, घट्टा है, क्या है उसमें मिला हुआ, राख है, कोयलों का सफूफ है, क्या है। तो वो एक ही दवाई बनाता है और उसको 100 किस्म के लेबल लगाकर अलग अलग डब्बियों में 5-5 हज़ार रुपये के हिसाब से बेचता है। और वो बिकती क्यों है? यही तलम्बे का जो रास्पुटीन है, इसको मानने वालों की तादाद लाखों में है, लाखों में, जो इसकी हर बात को आसमानी सदाकत समझ कर कबूल करते हैं। तो इस तलम्बे के रास्पुटीन ने अपने मुरीदों से कहा हुआ है कि इस मौलवी अबकरी कबकरी के दवाखाने से दवाइयाँ ख़रीदो, और उस दवाई खाने से जो मुनाफा होता है वो मौलवी रास्पुटीन को भी जाता है। ये मौलवी अबकरी कबकरी इसके बारे में मालूम हुआ है कि ये मिडिल पास भी नहीं है। मिडिल के ज़माने में स्कूल इसने छोड़ दिया था, तो अब ये ख़ुद को कभी लिखता है शेखुल मशाइख, कभी लिखता है शेखुल वज़ाइफ, कभी लिखता है शाह जिन्नात पता नहीं क्या क्या। और अब वो लोगों की जहालत देखिए पाकिस्तान में कि वो इस पर भी एतबार करते हैं, इसकी दवाखाने से दवाइयाँ भी ख़रीदते हैं, इससे तावीज़ भी लेते हैं, इसके बताए हुए वजीफ़े पर अमल भी करते हैं। कोई फ़ायदा नहीं होता बल्कि उल्टा नुकसान होता है। इसके बावजूद इनका ईमान डगमगाता नहीं है। नाज़रीन, पाकिस्तान का एक बहुत बड़ा अलमिया ये भी तो है। इजाज़त दीजिए, इंशाअल्लाह अगले व्लॉग में फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए खुदा हाफ़िज़।